लाख रुपए, वो भी रोजाना 10 लाख। वेलकम बैक खवातीन हज़रात। फिर क्या होने जा रहा है अगले चंद दिनों में? लॉन्ग मार्च और सदर मुशर्रफ का लबो लहजा जो हमारे सामने आया उनके नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी से खिताब, और फिर जरा अबलाग से गुफ्तगू के दौरान मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं ISI और MI के साबिक सरबराह जनरल रिटायर्ड असद दुरानी साहब। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। जनरल साहब, एक जम्मे गफीर पूरे मुल्क से, उसकी तादाद हम नहीं जानते कितने लोग होंगे, लेकिन वो जमा होते हैं रावलपिंडी में और फिर बढ़ते हैं पार्लियामेंट की तरफ। अब ये बयान कीजिएगा, आपने ISI को भी हेड किया है और MI को भी हेड किया है, कैसे आप देखते हैं इंटेलिजेंस पॉइंट ऑफ व्यू से कि क्या मंजरनामा होगा, क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता? डॉक्टर साहब, पहली बात तो ये है कि इस वक्त तो वाकई शायद मुश्किल होगा ये कहना कि कितने लोग आएंगे। अभी तक के जो कमिटमेंट या आसार थे या जितने लोगों ने अपना जाहिर किया कि वो इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं, वो तो बहुत से ग्रुप हैं। वकीलों का अपना ग्रुप बहुत बड़ा बन सकता है, लोग उनके साथ काफी मिलेंगे, जहां पर भी वो आएंगे, जहाज से चलेंगे वो भी आगे मिलेंगे। लेकिन मेरा ख्याल है इससे भी ज्यादा जो अहम चीज है कि ये इस वक्त इनका मकसद क्या है। और मेरे नजदीक ये मकसद अगर पहली मार्च लॉन्ग मार्च से नहीं होता तो ये जारी रहेगी, दूसरी दफा आएगी, तीसरी दफा आएगी, क्योंकि इसका मकसद इस वक्त जो नजर आ रहा है वो ये है कि किसी तरीके से जरदारी साहब, जिन्होंने अभी तक परवेज मुशर्रफ को एक वो आर्टिफिशियल रेस्पिरेटर पर रखा हुआ है, उसकी वजह से वो अभी तक कायम है, और इस हद तक कायम है कि अभी वो उन्होंने धमकियां देनी भी शुरू कर दी हैं जो कि उनके लिए बहुत नुकसानदेह होंगी। उनको ये यकीन दिला दिया जाए कि आपकी कॉन्सेप्ट तो शायद ठीक थी कि सॉफ्ट अप्रोच करना और इनको किसी तरीके से खुद ही चले जाना, लेकिन अगर वो काम नहीं करती है तो हम भी हैं ताकि आप ये समझ जाइए कि ये टेढ़ी उंगलियों से नहीं निकलता। इस बात के क्या इम्कानात हैं? ये जो लबो लहजा था प्रेसिडेंट का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में, उन्होंने कहा कि माशी हालात ठीक नहीं हैं, फिर उन्होंने कल भी बात की मीडिया से। आप प्रेसिडेंट साहब को जानते हैं, उनके साथ आप रहे हैं, कैसे प्रेसिडेंट साहब का आप इस वक्त जहन रीड करें? अयाज अमीरी साहब का एनालिसिस ये था कि बहुत पुरसकून है प्रेसिडेंट, आप इत्तेफाक करेंगे इस बात से? मेरे अपने ख्याल के मुताबिक पहली बात तो डॉक्टर साहब, जो जिस तरीके से हम इनको जानते थे या जिस एनवायरमेंट फिजा में जानते थे वो तो बहुत बदल गई। 11 सितंबर के बाद बहुत ही बदल गई। उसके बाद तो ये किसी और ही फिजा में पहुंच गए, और इन्हों का ये आमतौर पर होता है जब आदमी में अपनी गहराई ना हो, तो ये जो होती है ना हाइप, मीडिया हाइप भी मिली, इंटरनेशनल वो अप्लॉज भी मिली, तो उसके बाद तो दिमाग फिर गया। तो लेकिन जो इन्होंने हरकत अभी तक की है वो बहुत टिपिकल है उन लोगों की जो कि ऐसे मौके पर आकर अपने आप में उनको इतना यकीन हो जाता है कि वो हकीकत नहीं पहचानते हैं। लेकिन इसके बरअक्स ये तो फलसफा हो गया, जो अभी की हालात थे उसमें इनके लिए ये बातें करना, पहले भी मैंने थोड़ा सा जिक्र किया, बहुत ही नुकसानदेह है, क्योंकि एक ही इनका प्रॉप रह गया था कि रजाई साहब कोई और खेल खेल रहे थे और उसकी वजह से अभी तक बचे हुए हैं। लेकिन अभी जो इन्होंने बिल्कुल उनके ऊपर हमला कर दिया, एक उनको कहा कि आपकी कारकर्दगी ठीक नहीं है, कारकर्दगी पर भी बातचीत हो सकती है बाद में, और दूसरा इन्होंने एक धमकी भी दे दी कि अगर किसी ने कोशिश की मेरे ताकत कम करने की तो मैं आराम से नहीं बैठूंगा। अभी हमें समझ आ जाती है कि वो आराम से ना बैठने का मतलब क्या है, वो भी ऐसी कोई गीदड़ भक्ति सी लगती है इन हालात में। ये इनके पास कोई कार्ड ऐसा नहीं है जो कि ये खेल सकते हैं। लेकिन उसका नुकसान ये हुआ कि अभी जो लोग इनके अभी तक थोड़ा बहुत कोशिश कर रहे थे इनके साथ चलने की, जो कि बिल्कुल ही नामुमकिन था, वो भी अभी इनको समझ आ गई होगी। अब कल मैंने देखा फरुखुल्लाह बाबर साहब का लहजा मैंने देखा, डॉक्टर साहब मैं ये जो पश्तून जो है ना तरीका, थोड़ी बहुत वाकफियत है कि ये अगर दुश्मनी भी हो तो उस वक्त भी किसी की हद तक नहीं करते, उससे तहजीब से और इज्जत से बात करते हैं।
کل انہوں نے فرت اللہ بابر صاحب نے ان کے متعلق جس طرح کا استعمال کیا سیکھا وہ کافی اندازہ لگاتا تھا کہ ابھی وہ بھی بہت زیادہ ناراض ہیں اور بہت غصے میں ہیں. کچھ کرے گی تو پھر یہ کیا کریں گے؟ جنرل صاحب، پریزیڈنٹ صاحب نے دو باتیں کہیں. انہوں نے کہا کہ میں 58(2) بھی استعمال نہیں کر سکتا ان حالات میں کیونکہ میں اسٹیبل آدمی ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ کیا صورتحال ہے. ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں خاموش نہیں بیٹھ سکتا اگر طاقت مجھ سے لی گئی. تو ان دو باتوں کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں ایک ہی وقت میں آپ؟ جی وہی نظر آ جاتا ہے کہ کتنی اس وقت ان کی ذہنی حالت کیسی ہے. ہمارے ایک سروس مین کی میٹنگ میں ایک صاحب نے کہا مجھے ابھی ان پر ترس آ رہا ہے کہ جیسے ایک آدمی چوراہے میں بیٹھا پڑا ہو اور جو آتا ہے یا اس کو تھپڑ لگا دیتا ہے یا گالی دے دیتا ہے، اس کے بعد کسی کے لیے وہ ذہنی توازن رکھنا بہت مشکل ہے. اور ان کی باتوں میں اسی لیے کوئی توازن نہیں کہ ان کے پاس 58(2) کے علاوہ ہے بھی کچھ نہیں. فوج کو تو یہ استعمال کر نہیں سکتے، فوج تو بہت شکر کر کے نکل گئی ہے، وہ تو آ نہیں سکتی. تو اس کے بعد کیا کریں گے؟ یہ 58(2) کا استعمال ہی ان کے پاس ہاتھ میں ہے اور وہ واقعی استعمال نہیں کر سکتے. تو پھر یہ خاموشی سے نہیں بیٹھیں گے تو کیا کر سکتے ہیں؟ نہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ میں خاموشی سے نہیں بیٹھوں گا اگر میری طاقت لینے کی. تو انہوں نے یہ بات تو کی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ دھمکی ایک طرح سے یا جو بھی انہوں نے کہا یہ بات تو انہوں نے کی اور ریلیکس نظر آئے. وہ ریلیکس اسی لیے کہ ان کو غالباً اس وقت اندازہ ہی نہیں ہے نا ان سب چیزوں کے باوجود اب کے بعد کہ کیا ہو کیا رہا ہے، زمین پر کیا ہو رہا ہے، لوگ کیا کہہ رہے ہیں. فوجیوں کے لیے ایک یہ چیز بھی بڑی ہے نا پریشان کن ہے، اور کچھ کریں یا نہ کریں، کبھی اچھا کام کبھی خراب کام، کبھی سمجھ ہے نہیں ہے. لیکن ایک چیز ان کے لیے بڑی ضروری ہوتی ہے کہ ایک آدمی کو یہ بڑا خیال ہوتا ہے کہ بھئی یہ لوگ جو ہے میرے یہ میرے متعلق کیا سوچتے ہیں. اور اگر ان کو نظر آئے کہ سب طرف سے لعنت اور پھٹکار ہو رہی ہو تو پھر وہ آدمی وہاں پر نہیں بیٹھتا. اس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں غیرت. تو جب یہ سب چیزیں ہم دیکھتے ہیں، ان کو اکٹھا کرتے ہیں تو یہی نظر آتا ہے کہ توازن ٹھیک نہیں ہے. اور اس لیے بعض ایسی چیزیں ہیں جن کو سوائے اس کے کہ لوگوں کو بھی ابھی سمجھ آنی شروع ہو گئی کہ بھئی توازن خراب ہے. باقی تو اندازہ تو لوگوں کو بہت عرصے سے ہے نا کہ کیا ان کی پوزیشن ہے، کیا ان کا فیوچر ہے، کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے. یہ ہم مانتے ہیں کہ بہت وہ چونکہ ڈیسپریشن میں کافی ریکلیس قسم کے کام کر جاتے ہیں 3 نومبر جیسے، لیکن اس وقت ان کے پاس وہ چیز ہے نہیں ہے کرنے کے لیے. اچھا جنرل صاحب، جمشید گزار کیانی صاحب کے انٹرویو کے بعد کافی تلخی پیدا ہوئی اور ایک یہ تاثر بھی آیا کہ جی شاید یہ بات ان کو پہلے کرنی چاہیے تھی جب وہ سروس میں تھے، اس وقت کیوں نہیں. کئی راشد قریشی صاحب نے کہا کہ مارات لیتے رہے، ان پہ بہت احسانات تھے، کیمیکل ویپنز والی بات شاید انہوں نے درست نہیں کی. کیسے آپ اس انٹرویو پہ کیا آپ انالیسس کریں گے اپنا؟ یہ جو ہوتی ہے نا ایک ریمارک کہ پہلے کیوں نہیں ہوا تو فلانا وقت کیوں نہیں ہوا، یہ ایک بہت بے معنی قسم کی بات ہے. ہر آدمی نے خود فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ اس کو کس حالات میں کتنا کہنا ہے. کبھی وہ صحیح وقت پر بات کر دیتا ہے، کبھی بہت جلدی کر جاتا ہے، کبھی دیر ہو جاتا ہے. لیکن میں اس کے متعلق صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ جب بھی ایک موقع صحیح سمجھیں یا جب بھی اللہ میاں توفیق دے کسی کو، اور جب وہ سوچیں کہ یہ وقت ٹھیک لگتا ہے، اور یہ ضروری نہیں کہ ہمیشہ فیصلہ صحیح ہو، وہ بات جو وہ کرنا چاہتے ہیں وہ کر دیں. تو آپ بات پر غور کیجئے کہ بات کیا کر رہے ہیں. یہ کہ جی اب کیوں کر رہے ہیں، پہلے کیوں نہیں کر رہے، اور پہلے یہ صاحب کیا کر رہے تھے، یہ جو ان کی جو وقت ہے بہت کم ہے اس کے مقابلے میں. اچھا کسی بات سے اختلاف کریں گے آپ جمشید گزار کیانی صاحب کی، یا تمام باتیں انہوں نے ٹھیک کی؟ میں نہیں کہہ سکتا ہوں کیونکہ کئی چیزوں کا مجھے بھی نہیں پتا، اس لیے میں اس کے متعلق تو نہیں کروں گا. لیکن جو اگر جس بات پر زیادہ پریشانی ہوئی لوگوں کو وہ یہی دو تھی، ایک کارگل کے بارے میں تھی اور ایک لال مسجد کے بارے میں تھی. یہاں دونوں جتنا مجھے پتا ہے یہ ان کے بارے میں انہوں نے صحیح بات کی ہے. کارگل کے بارے میں وہ پورا جو طریقہ ہوتا ہے پرائم منسٹر کو اس وقت انہوں نے کچھ بتایا اور کافی کچھ نہیں بتایا، یہ بھی صحیح ہے. خالدن کو خود بھی نہیں تھا پتا کہ کیا پورا کیا ہونا ہے. اور دوسری بات جو زیادہ پریشان کن اور واقعی جس کے متعلق ایک بہت سنجیدگی سے ابھی کرنا ہوگا اس کے اوپر کام، وہ یہ ہے کہ انہوں نے لال مسجد میں کس قسم کا آپریشن کیا، کیسے ہتھیار کیے اور کن لوگوں کے خلاف کیے. وائٹ فاسفورس کے استعمال کا میں نے پہلے بھی سنا تھا، پہلی دفعہ نہیں ہے.
वहां के अंदर जो जर्नलिस्ट गए थे 2-3 दिन सफाई के बाद, उनको भी नजर आ गया था कि यहाँ कोई ऐसा हथियार इस्तेमाल हुआ है जिसने बहुत गर्मी फैलाई और पंखे तक टेढ़े हो गए। तो ये बातें जो सी हैं अगर उन्होंने अब कर दी, और ये मौका गालबन ऐसा है जिसको हम कहते हैं ना कि अगर गर्म लोहा है तो उस पर आप इस्तेमाल कीजिए जो भी करते हैं, ताकि एक ऐसे मौके पर आप सब चीजें इकट्ठी करें ताकि उसका असर हो। जनरल साहब आपको बहुत शुक्रिया और इंशाल्लाह इंदा आपसे बात होती रही कि खवातीन हज़रात, आपने मुजीबुर रहमान शामी, अयाज अमीर और जनरल रिटायर्ड असद दुरानी साहब की गुफ्तगू सुनी। कल इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना दोस्तों, रिश्तेदारों, गिरदोनवाह के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।